बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। मेरी प्यारी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, आज मैं आपकी खिदमत में 2 रबीउल अव्वल से लेकर 10 रबीउल अव्वल का एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, एक ऐसा वजीफा लेकर हाजिर हुई हूँ जिसकी बरकत से रब्बे काबा की कसम रिज़्क और दौलत टूट कर बरसेगा। इस अमल को, इस वजीफे को आप जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन भी कर सकते हैं। आज इंशाअल्लाह रबीउल अव्वल की पहली जुमेरात की रात शुरू हो चुकी है। आप इस वजीफे को आज नमाजे इशा के बाद कर सकते हैं, नमाजे तहज्जुद में कर सकते हैं, या फिर माह रबीउल अव्वल की पहली जुमेरात और जुमातुल मुबारक के पूरे दिन में जब आपका दिल चाहे आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आज मैं आपकी खिदमत में जो अमल लेकर हाजिर हुई हूँ, इसे आपने 2 रबीउल अव्वल यानी जुमेरात के दिन से शुरू करना है और 10 रबीउल अव्वल तक इस अमल को, इस वजीफे को जारी रखना है। इसके अलावा जो लोग इस अमल को, इस वजीफे को 41 दिन तक मुसलसल जारी रखेंगे तो इंशाअल्लाह बफज़्ल खुदा रब्बे करीम ऐसी ऐसी जगह से रिज़्क और दौलत का बंदोबस्त फरमाएगा जहाँ से उन्होंने कभी गुमान भी ना किया हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी हाजात को पूरा फरमाएगा, ख्वाहिशात को पूरा फरमाएगा, और बंदे के दिल में जो भी ख्वाहिश होगी, जो भी मकसद होगा, अल्लाह करीम फौरन पूरा फरमाएगा। मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस अमल को, इस वजीफे को आप माह रबीउल अव्वल की जितनी भी जुमेरात और जुमातुल मुबारक के दिन आए, आप दिन में भी कर सकते हैं, रातों में भी कर सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। जो लोग इस वजीफे को मुसलसल रबीउल अव्वल के महीने में पढ़ते रहेंगे, चलते फिरते उठते बैठते इस वजीफे का जिक्र करेंगे, इंशाअल्लाह रब्बे करीम अपने रिज़्क और दौलत के बंद खजानों को उन पर खोल देगा, बंद दरवाजों को उन पर जरूर खोल देगा। बड़ा ही जबरदस्त और ये मुजर्रब वजीफा है, बाकमाल वजीफा है। याद रखें, इंसान की जिंदगी में उतार चढ़ाव आता रहता है। उसको कभी खुशी मिलती है तो कभी गम का सामना करना पड़ता है, कभी उसकी सेहत अच्छी होती है तो कभी बीमारियों ने घेर रखा होता है, कभी वाफर मिकदार में रिज़्क होता है, पैसों की रेल फेल होती है, तो कभी एक वक्त के खाने को नहीं होता, कभी वसाइल तो कभी मसाइल दरपेश होते हैं। ये तमाम चीजें इंसान की जिंदगी का हिस्सा हैं और मरते दम तक ये चीजें साथ चलती रहेंगी। लेकिन असल कमाल तो ये है कि इंसान हर हालत में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करे। परेशानी में अगर आप अल्लाह का शुक्र अदा करेंगे तो अल्लाह करीम आपको दुगना अता फरमाएगा, और अगर आप खुशी में ही अपने रब को याद करेंगे तो अल्लाह करीम आपकी खुशी को दुबाला फरमाएगा और दुनिया और आखिरत की कामयाबियां आपके कदमों में रखेगा। मेरी इस्लामी बहनों और इस्लामी भाइयों, याद रखें, इंसान को जब भी मांगना चाहिए अल्लाह से मांगना चाहिए, क्योंकि किसी बाबे के पास, किसी दरबार पर जाने से कुछ नहीं मिलता। हाँ, वो अल्लाह के बुरगजीदा, पाक और नेक बंदे हैं, उनके वसीले से अल्लाह से मांगे, अपने घर में बैठ के उनका वसीला देकर अल्लाह से मांगे। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने नेक बंदों की, औलिया कराम की, शोहदाई कराम के सदके रब्बे करीम बहुत जल्द आपको अता करेगा और अपने नेक बंदों की दुआएं रब्बे करीम फौरन मकबूल फरमाता है। तो आप उनका वसीला देकर अल्लाह से मांगे, नबी की आले औलाद का वसीला दें, शोहदाई कराम का वसीला दें। इसके अलावा नेक बुजुर्गाने दीन जो इस दुनिया फानी से पर्दा कर चुके हैं, उनका सदका देकर अल्लाह से मांगे, अल्लाह करीम आपको जरूर अता फरमाएगा। जब आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मांगना है तो आपने तन्हाई में बैठकर मांगना है, सर को सजदे में रखकर मांगना है, अपने मसाइल को अल्लाह के सामने रखना है। तब देखें अल्लाह करीम आपको किस तरह नवाजता है। जब आप अल्लाह से रिज़्क का सवाल करेंगे, रिज़्क की तंगी को खत्म करने का सवाल करेंगे, बेरोजगारी को खत्म करने का सवाल करेंगे, तो अल्लाह करीम ऐसी बरकतें अता फरमाएगा, ऐसा रिज़्क और दौलत अता फरमाएगा जो कभी खत्म ना होगा। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों, इस अमल को, इस वजीफे को आप रात सोने से पहले भी कर सकती हैं और दिन में भी कर सकते हैं। बेहतर यह है कि आप दिन में 2 मरतबा करें, एक मरतबा दिन में कर लें, एक मरतबा रात सोने से पहले कर लें, और इसके कमालात, इसके मोजज़ात खुद अपनी आंखों से देखें। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे दिली गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब
نہیں کیا وہ نیچے موجود لال رنگ کے بٹن کو دبا دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔ اب میں آپ کو عمل بتانے لگی ہوں، توجہ سے ملاحظہ فرمائیں۔ آپ نے 2 ربیع الاول والے دن سے لے کر 10 ربیع الاول تک یا پھر ربیع الاول کے پورے مہینے میں جب بھی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں گے تو آپ نے سب سے پہلے 2 رکعت نوافل نماز حاجت کے ادا کرنے ہیں۔ جو لوگ نماز حاجت کے نوافل ادا کریں گے انشاءاللہ اپنی تقدیر کو بدلتا ہوا خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ 2 رکعت نوافل نماز حاجت کے اس ترتیب سے آپ نے ادا کرنے ہیں کہ سورت فاتحہ کے بعد 11 مرتبہ سورت اخلاص پڑھنی ہے۔ سورت اخلاص پڑھنے کے بعد رکوع سجود چلے جانا ہے۔ دوسری رکعت ادا کرنے کے بعد اسی جگہ بیٹھ کر 300 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے: یا مجیبو، یا وہابو، یا رزاقو، یا مجیبو، یا وہابو، یا رزاقو۔ ان تینوں اسماء اعظم کو اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور 300 مرتبہ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے۔ اول اور آخر میں آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے اور پھر آپ نے اللہ رب العزت سے اپنی حاجت اور مقصد کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے نماز عشاء ادا کرنے کے بعد پڑھنا ہے، یعنی رات سونے سے پہلے آپ نے نماز حاجت کے نوافل ادا کرنے ہیں اور پھر آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ دن میں اگر آپ اس وظیفے کو کرنا چاہتے ہیں تو چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے کثرت کے ساتھ آپ نے ان کلمات کو پڑھنا ہے: یا مجیبو، یا وہابو، یا رزاقو، یا غنیو۔ ان چاروں کلمات کو آپ نے اکٹھا پڑھ کر ایک تصور کرنا ہے اور 313 مرتبہ سے تعداد زیادہ ہونی چاہیے، کم نہیں ہونی چاہیے۔ رات کو جو آپ نے وظیفہ کرنا ہے اس میں 3 اسماء اعظم موجود ہیں۔ جو آپ نے دن میں یہ وظیفہ کرنا ہے اس میں 4 اللہ کے نام موجود ہیں۔ ان کلمات کو 313 مرتبہ سے زائد پڑھنا ہے، اول آخر درود پاک پڑھنا ہے اور پھر اللہ رب العزت سے دعائیں کرنی ہے، اپنی خواہش کا اظہار کرنا ہے۔ انشاءاللہ میرے رب نے چاہا تو دنیا اور آخرت کی ہر کامیابی آپ کا مقدر بن جائے گی۔ دن میں جب آپ نے وظیفہ کر کے دعا مانگنی ہے تو آپ بیٹھ کر دعا کر سکتے ہیں، ہاتھوں کو اٹھا کر اپنی جھولیوں کو پھیلا کر دعا کر سکتے ہیں، لیکن رات کو جب آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے تو دعا آپ نے سر کو سجدے میں رکھ کر مانگنی ہے اور اپنے مسائل کو حل کروانے کے لیے گڑ گڑانا ہے، رونا ہے، التجائیں کرنی ہیں۔ رب کریم انشاءاللہ آپ کی صداؤں کو سنے گا اور تنگ دستی کو ختم فرمائے گا، بے برکتیوں کو ختم فرمائے گا، تمام مسائل کو حل فرمائے گا، بہت زیادہ آپ کو انعامات اور معجزات سے مستفید فرمائے گا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے پیارے بھائیوں، یہ ایسا تیر بہدف با کمال وظیفہ ہے جس کی برکت سے انشاءاللہ اللہ رب العزت دنیا اور آخرت کی تمام کامیابیاں عطا فرماتا ہے اور رزق اور دولت ٹوٹ کر برستا ہے، بارش کی طرح برستا ہے، ہر طرح کے فاقوں سے آپ کو نجات ملے گی۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ ربیع الاول کی پہلی جمعرات اور جمعۃ المبارک کے دن ضرور پڑھیں۔ اس کے علاوہ 2 ربیع الاول سے لے کر 10 ربیع الاول تک اس وظیفے کو جاری رکھیں، اور جو لوگ بہت زیادہ امیر و کبیر ہونا چاہتے ہیں وہ ربیع الاول کے پورے مہینے اس وظیفے کو جاری رکھیں اور اللہ کی عطائیں خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ موجود بیل آئیکن کو دبا کے آل نوٹیفیکیشن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔